नक्शे पे लिखा होगा J1 2 3 4 5 और J15। ये नक्शे पे आप ढूंढते ना रहें कि J15 क्या चीज़ है, J10 क्या चीज़ है। जमरात की ये 15 पोस्टें लगी हुई हैं नक्शे के ऊपर येलो कलर में, ठीक है जी। ये ट्रांसपोर्ट का जो स्टाफ होगा और कुछ हमारा एक्स्ट्रा स्टाफ F&C का जो फूड का, वो उनको हमने 2-3 पोस्टें दी हैं। टोटल मिला के उनकी 15 पोस्टें हैं ट्रांसपोर्ट सेल वालों की, और उनका ही सुपरवाइज़र ट्रांसपोर्ट चीफ जो होगा और डिप्टी इंचार्ज वो होगा। तो ये 15 पोस्टें आपको J1 से लेकर J15 तक नज़र आएंगी। फिर आपको नक्शे के ऊपर M1 से शुरू होती नज़र आएंगी। क्या नज़र आएंगी? M1 से। M1 से मुराद होगी मिना की पहली पोस्ट। M2, M3, M4 और ये कितने नंबर तक जाएंगी? 55 नंबर तक। 55 वो और 15 ये, तो टोटल 70 गाइड पोस्टें इस साल लगी हैं, जो कि पहले 55 कभी लगती थी, कभी 40 लगती थी, पिछले साल 36 लगी। इस दफ़ा स्टाफ काफ़ी है हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह, और गाइड पोस्टें भी ज़्यादा हैं। आपका शो अच्छा होना चाहिए। 10 जिला का ख़ास तौर पे जो शो है वो अच्छा हो जाएगा तो 11 को लाइट हो जाता है माहौल, 12 को और लाइट हो जाएगा। तो आप यूँ समझे कि 10 का जो शो है वो आपका मजबूत होना चाहिए। 9 का अरफात का शो भी आपका अच्छा होना चाहिए। काफ़ी लोग हैं हमारे पास, काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ है, और आपकी विजिबिलिटी और आपकी मौजूदगी और आपका झंडे के साथ और नक्शे और अम्ब्रेला के साथ वहाँ पे और खड़े होना, ये आपकी प्रेजेंस आपको मिनिस्टर साहब भी राउंड करेगा, सेक्रेटरी साहब भी करेगा, मॉनिटरिंग टीम भी करेगी, जोनल कमांडर भी चेक करेगा, सेक्रेटरी इंचार्ज, डिप्टी इंचार्ज। तो ये 8-10 किस्म की टीमें हमारे पीछे चल रही होंगी, और सबसे बड़ी टीम जो होगी अल्लाह की तरफ से, जो अल्लाह के फरिश्ते होंगे वो हमें देख रहे होंगे। तो हमारा मोटिवेशन का लेवल वही रहना चाहिए जो सबसे बड़ा लेवल है, कि हम किसके लिए काम कर रहे हैं, अल्लाह की रज़ा के लिए कर रहे हैं, और अल्लाह के मेहमान की रहनुमाई के लिए हम काम कर रहे हैं। बाकी मॉनिटरिंग आती रहेगी, जाती रहेगी। हम अपने पॉइंट पे हैं, इधर नहीं है तो उस खंबे के पास हैं, उधर नहीं है तो उस जगह पे हैं। आप इस एरिया में कहीं पे भी मौजूद हैं, आपका होना ज़रूरी है। उनके पास फ़ोन नंबर भी आपके लिस्ट में लगे होंगे। आपकी जियो टैग लोकेशंस भी उसमें हमने डाल दी हैं गूगल मैप के ऊपर भी। अगर M1 को गूगल मैप पे वो ऐसे प्रेस करेगा तो M1 पे एडवांस और रियर वाले जो हमारे टीम के मेंबर होंगे, ड्यूटी वाले, उनकी लिस्ट भी खुलेगी उसके सामने। उन पे नाम भी लिखे होंगे और आगे फ़ोन नंबर भी लिखे होंगे। अगर वो जाना चाहे, उसका नेट चल रहा हो, तो M1 के ज़रिए अगर यहाँ से मैं दबाऊँगा उसको लोकेशन को, जैसे आप गूगल पे लोकेशन और डायरेक्शन को प्रेस करूँगा, तो मुझे गूगल बताएगा कि यहाँ से M1 जो है वो 400 मीटर के आप फासले पर हैं, और आप राइट मुड़ें और आप ऑन फुट जाना चाहें तो आपको 7 मिनट लगेंगे। जैसे मैप आपको गाइड करता है ना, इस तरीके से ये जियो टैग भी कर दिया जाएगा। आपकी लोकेशंस की जा चुकी हैं, सिर्फ आपकी डिप्लॉयमेंट आज उस पर हमने PITV के साथ मिलकर डाल दी है। तो कोई भी देखना चाहे आप में से भी, वो सबको लिंक चला जाएगा, आपके मोबाइल में लिंक होगा। आप देखना चाहें कि M15 पे कौन है, आप देख सकते हैं। फासला देखना चाहें, नेट ऑन करें, आपको पता चलेगा कि मेरे और M15 पोस्ट के दरमियान कितना फासला है। इवन जो हमारे 19 मकातिब हैं, 19 मकातिब भी हमने उस पर गूगल पे डाल दिए हैं। आप मकतब 14 प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ से पता चलेगा कि मैं यहाँ पे खड़ा हूँ और मकतब 14 कितना और उसका फासला कितना है। ठीक है जी। तो ये चीज़ें आपके लिए कर दी गई हैं, और मज़ीद नक्शे के ऊपर भी आपकी पोस्ट लगी हुई होगी, आपको नज़र आ रही होगी कि ये मैं खड़ा हूँ और कितने फासले पे अगली पोस्ट है। तो यानी इतनी कोशिश करके सारी तरतीब हमने बना दी हुई है। अब आपका वहाँ पे पहुँचना और मौजूद रहना और हाजी की रहनुमाई करना, बस ये काम रह गया। 9 का और 10 इलाज का आपका अच्छा शो होना चाहिए। 11-12 को इंशाल्लाह नॉर्मल हालात हो जाएंगे, हाजी भी डिवाइड हो जाएगा, 12 को वैसे वापसी हो जाएगी। तो ये हेक्टिक डे होगा 10 जिलाज का ख़ास तौर पे, और 9 और 10 का। ठीक है जी। 8 को भी थिन होती है ड्यूटी, इस तरह नहीं होती। हाजी सीधा आ रहा है, अपने खेमे में उतर रहा है, हमारे पास नहीं आ रहा। ठीक है। जमरात वाले ख़ास तौर पे रेस्ट पे होंगे, जिनकी यहाँ पे गाइड पोस्टें हैं। सिर्फ 1-1, 2-2 बंदे वो आएंगे और खड़े करेंगे उनके इंचार्जेज, और पोस्ट की लोकेशन उनको वाजे करेंगे कि आप इधर होंगे, आप उधर होंगे, आप उधर होंगे। अदरवाइज 8 को आपको पता है कि जमरात पे कोई हाजी नहीं आ रहा। 8 पे नहीं आ रहा ना हाजी जी सर। 8 जिलाज पे तो हाजी कहाँ पे है? खेमे में है। जमरात पे कब आएगा? 10 जिलाज को आएगा। तो ये 15 पोस्ट वाले भी 7 और 8 को अपनी प्रैक्टिस करेंगे, रिहर्सल करेंगे, यहाँ पे चेक करेंगे। लेकिन M1 वालों का काम शुरू हो जाएगा 7 और 8 की रात को भी, और 8 वाले दिन भी, लेकिन इतना ज़्यादा काम नहीं होगा। 9 पे काम शुरू होगा जाके रफात में। 8 और 9 की रात जब आप रफात एडवांस टीम जाएगी तो 9 पे वहाँ पे काम शुरू हो जाएगा, बल्कि 8 और 9 की रात को भी शुरू हो जाएगा, और 9 का दिन तो फिर शाम तक ही अरफात में हाजी गाइड लेते रहेंगे। कहाँ की तरफ? जबल रहमा की तरफ और मस्जिद निमरा की तरफ।
اور جو ٹرین والا حاجی ہے وہ ہو سکتا ہے پنجرے میں بند ہو جائے، کیونکہ وہاں پہ ہم نے دیکھا انہوں نے فینس لگا دی ہے. ایک حاجی ٹرین سے اترے گا، وہ اپنے جو اس کا مکتب کی لوکیشن ہے، ایریا ہے، اس کے اندر اس کو انہوں نے فینس کے اندر بند کر دی ہے. تو اب اس میں سے کوئی حاجی نکل بھی جائے گا تو مسجد نمرہ اور اس کی طرف جائے گا، جبل رحمہ کی طرف، زیادہ اسی میں بند رہیں گے فینس کے اندر. تو لیکن پھر بھی ہمارا چونکہ 30,000 سے اوپر حاجی ٹرین کے بغیر ہے اور 50,000 51,000 حاجی ہمارا ٹرین والا ہے. تو جو ٹرین کے باہر والا ہے وہ تو باہر ہی ہوگا، اس کو گائیڈ پھر کرنا ہوگا ہمیں. ٹھیک ہے جی. تو یہ ترتیب ہے. آگے ہم یہ جمرات سے آگے اب نکل چکے ہیں. اب کبری آپ کو نظر آ رہی ہے، پل مجھے بتا دیں کون سی نظر آ رہی ہے؟ بس آپ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کریں نقشے کے ساتھ ساتھ. ٹھیک ہے جی. یہ شیطان کمپلیکس، مسجد خیف، بڑے لینڈ مارک، اوپر ادھر ٹرین کا اسٹیشن، ابھی تھوڑا آگے جائیں گے نظر آ جائے گا اس جگہ پہ. ٹھیک ہے جی. ٹرین بھی چلتی ہوئی نظر آ جائے گی. تو آگے سامنے بڑا پل شیطان کمپلیکس کے سامنے کون سا ہوتا ہے جی؟ کبری ملک خالد. کبری ملک خالد، اس کا 15 نمبر ہے. اور یہ زون کون سا ہے؟ یہ درمیان والا مینا کے لحاظ سے یہ 1 زون ہے. ٹھیک ہے جی. مینا کے لحاظ سے جمرات کمپلیکس اور کبری خالد کے درمیان 1 زون ہے. ٹھیک ہے جی. چلیں پھر آگے جی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، کافی آپ پیچھے لمبے ہوتے جا رہے ہیں. کیا تھک گئے لگ رہے ہیں؟ ابھی آگے آپریشن تو آگے شروع ہوگا. آپ ابھی تھکے ہوئے لگ رہے ہیں. کیا بات ہے. یہ ایم سی او دیکھ رہے جی، یہ ہمارا ایم سی او ہے کبری عبداللہ سے. آپ نیچے اترے طریق جورا پر، کس پہ؟ طریق جورا پر آپ اترے 56 نمبر پہ. یہ آپ کا ایم سی او اور ہمارا اسٹاف ہوگا. یہاں پہ انفارمیشن ڈیسک ہوگا، لاسٹ اینڈ فاؤنڈ ہوگا، ویل چیئر ہوگی، اور جتنی بھی کوئی ہوگی گمشدگی اور باقی حاجی کی اسسٹنس کے لیے ڈاکٹرز اور یہ ٹیم یہاں پر ہماری ڈے اینڈ نائٹ شفٹ میں کام کرے گی. ٹھیک ہے جی. حاجی آتا ہے، ایم سی او پہ بھی آ جاتا ہے، اور یہاں پہ گائیڈ پوسٹیں بھی ہوگی. خواتین کی خاص طور پہ خواتین کی گائیڈ پوسٹیں اسی روڈ پر ہوں گی. خواتین کی جو گائیڈ پوسٹیں 11 12 13 نمبر یہ اسی پر ہوں گی، اسی روڈ پر. بس یہ اس ترتیب پہ آپ بچ جائیں. آپ 20/56 کو یاد رکھ لیں کہ 20/56 پہ ہمارا ایم سی او ہے. ٹھیک ہے جی. 20/56 پول پہ ہمارا ایم سی او ہے. کوئی ان کا پول گر جائے، آگے پیچھے ہو جائے تو یہ ان کی اپنی کوئی ترتیب ہے. دفعہ بھی نہیں کھلے تھے. تو یہ آپ اچھی طرح سے سمجھ لیں کہ آپ واپسی پہ جب آ رہے ہیں تو یہ چلنا ہی چلنا ہے آپ نے، اور اس ریمپ پہ آپ نے چڑھنا ہی چڑھنا ہے. ٹھیک ہے جی. اس پل کے اوپر بھی ہماری پوسٹیں لگی ہوئی ہیں، جس عزیزیہ سائڈ پر بھی لگی ہوئی ہیں. اور اس پل کی بھی انڈرسٹینڈنگ آپ کو پتا ہو کبری عبداللہ ہے. اور یہ اس طرف اگر آپ نکلیں تو بن داؤد کے پاس اور سرگودا ہوٹل کے پاس بھی نکل جاتی ہے. تو یہ راستہ بھی آپ کی واپسی کے لیے راستہ ایک ہے. اگر آپ ادھر سے ادھر تک پہنچ جاتے ہیں، پل پہ چڑھ جائیں، اس طرف نکلیں سیدھے بن داؤد پہ اور سیدھے عزیزیہ میں 6 نمبر سیکٹر اور آگے 7 نمبر اور سارے علاقے میں آپ جا سکتے ہیں. سرگودا ہوٹل والے سارے بھی آ جائیں. تو یہ آپ کو پتا ہو. حاجیوں کو بھی آپ گائیڈ کریں. یو ٹرن سارے بند ہوں گے. حاجی کو پورا ٹریک واپس آنا چاہے اس حاجی کا مکتب ادھر ہے پیچھے کبری خالد کے پاس. حاجی نے پورا ٹریک ادھر آنا ہے. حاجی نے ریمپ پہ سوار ہونا ہے، ریمپ کے ذریعے سے چھپر پہ اترنا ہے، ریمپ کے ذریعے سے 62 پہ اترنا ہے. آ جائیں جی شاباش. پہنچ گئے جی. ابھی تو بالکل اینڈ ہے ہماری اورینٹیشن یہاں پہ ختم ہونے والی ہے. تھوڑا اسپیڈ اپ ہو جائیں. اس طرف آپ آ جائیں، اس طرف تاکہ دھوپ آپ کے سامنے نہ ہو جائے. آپ اس طرف ہو جائیں، میری طرف دیکھیں آ جائیں سارے. تو بس آپ پیچھے اس طرف اور پیچھے ہو جائیں. سارے نیچے آ جائیں، سارے نیچے آ جائیں. چلے جی پیچھے پیچھے آ جائیے. سارے ٹریفک چل رہا ہے. جی منع یہ فیمیلز تو کہیں گی کہ آج انہوں نے میں بتا دیا وادی میسر. ٹھیک ہے جی. اس کی ہسٹری تو آپ کو پتہ ہے نا مفتی صاحب؟ ابرہا والی ہسٹری پتہ ہے نا. ابرہا والا لشکر جو آیا یہاں پر خانہ کعبہ کو گرانے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ابابیل کو بھیج کر کنکری اس میں پھینکی اور وہ اڑ رہے تھے ہوا میں، جیسے بھوسا اڑ رہا ہے یا کچھ کپاس اڑ رہی ہے. ٹھیک ہے. وہ صرف بھاگ گیا یہاں سے، یمن سے وہ آیا تھا اور وہ ہر چیز اس کی ختم ہو گئی. تو یہ وہ جگہ ہے. اور یہاں سے یہ بورڈ جو آپ کو بتا رہا ہے لائٹ سا، وہ لائٹ بلیو سا، یہ مزدلفہ پہ سٹارٹ ہونے کا بورڈ ہے. کیا بتا رہا ہے؟ مزدلفہ شروع ہے، لیکن شروع نہیں ہے. پرانا شروع تھا لیکن ابھی کیا ہے آگے آپ کو